अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स आप देख रहे हैं चैनल ब्लैक रोज़। व्यूवर्स, इस चैनल के प्लेटफॉर्म से हम ये जानने की कोशिश करते हैं कि किस तरह 1984 में भारतीय वज़ीर आज़म मिसेस इंदिरा गांधी ने भारतीय खुफिया एजेंसीज़ के साथ मिलकर ऑपरेशन ब्लू स्टार को अंजाम दिया और फिर इस ऑपरेशन ब्लू स्टार के नतीजे में किस तरह लाखों सिखों के खून की होली खेली गई। व्यूवर्स, अगर आपने अभी तक हमारे चैनल ब्लैक रोज़ को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल ब्लैक रोज़ को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को प्रेस कीजिए ताकि हमारी लेटेस्ट वीडियोस आप तक पहुंच सकें। तो चलिए फ्रेंड्स, शुरू करते हैं हमारी आज की एपिसोड। सवाल: किस किस लीडर से क्या क्या सलाह मशवरा हुआ? जवाब: ये ज़ाती मामला है, मैं नहीं बता सकता। सवाल: इस वक्त गुरुद्वारे में कौन कौन है? जवाब: कोई मफरूर नहीं, अगर है तो आप पकड़ लें। सवाल: उनके पास असलहा कौन कौन सा है? जवाब: जब वो हैं ही नहीं तो असलहा कैसा? सवाल: असलहे की गिनती किस तरह करते हैं? जवाब: कोई ख़ास तरीका नहीं, जिसका असलहा हो वो अपने पास रखता है। सवाल: असलहा किस तरह तकसीम करते हैं? जवाब: अपना तो है ही नहीं, तकसीम क्या करेंगे? सवाल: आपकी गैर हाज़िरी में असलहे का इंचार्ज कौन होता है? जवाब: कोई नहीं। सवाल: लाला जी का कत्ल आपके हुक्म से आपके पैरोकारों ने किया है? जवाब: मेरा इससे कोई ताल्लुक़ नहीं। सवाल: नरनकारी गुरु का कत्ल भी आपके हुक्म से आपके पैरोकारों ने किया? जवाब: गलत है, मैं इस इल्ज़ाम को तस्लीम नहीं करता। इन सवालात और जवाबात से ये अंदाज़ा लगाया जा सकता है कि संत जी का रवैया भारतीय हुकूमत के साथ कैसा था। ये बात रिकॉर्ड पर है कि वो मफरूर सिखों को ना सिर्फ पनाह देते बल्कि उनकी हौसला अफजाई भी कर रहे थे। संत जरनैल सिंह की रिहाई के साथ ही खालिस्तान तहरीक ने ज़ोर पकड़ा और भाई फौजा सिंह के बाद अखंड कीर्तनी जत्थे की ज़ेरे ज़मीन हुर्रियत पसंद, जिन्हें बब्बर खालसा का नाम दिया जाता है, पहली मर्तबा तब सामने आए जब 16 नवंबर 1981 को नरनकारी प्रमुख पर 3 अनजान हमला आवरों ने गोलियां मारकर हलाक किया और उसके बेटे को सख्त ज़ख्मी कर दिया, जो बाद में ज़ख्मों की ताब ना लाकर मर गया। हमला आवर तो फरार हो गए लेकिन अपना मोटरसाइकिल मौका पर छोड़ गए। जलंधर पुलिस ने बाद में इस सिलसिले में तलविंदर सिंह परमार, तरसेम सिंह, वधावा सिंह को मफरूर करार दे दिया और भिंडरांवाला को उनका लीडर बनाने की कोशिश की। हालांकि उनका ताल्लुक संत जी की जमात से कभी नहीं रहा था। तलविंदर सिंह परमार पंजाब से फरार होकर कनाडा कैसे पहुंचा, उसका शुमार प्रॉपर्टी का बिजनेस करने वाले बड़े बड़े प्रॉपर्टी डीलर्स में कैसे होने लगा, ये एक तवील कहानी है जो हमारी पहली इकसात में बयान की जा चुकी है। तलविंदर सिंह परमार बिलाशुबा एक अरसे तक दहशत की अलामत बना रहा। कैथे पैसिफिक एयरलाइन की परवाज़ जो आयरलैंड की फ़ज़ा में तबाह हुई, उसका ज़िम्मेदार गर्दाना गया, लेकिन अदम सबूत पर वो महफूज रहा। तलविंदर सिंह परमार एक अमृतधारी सिख था। आखिरी दौर में उसकी जथेबंदी बब्बर खालसा से इख्तिलाफात लीडरशिप के मसले पर खड़े हुए थे, लेकिन वो अपने मिशन में खालसा था। बिलाखिर एक रोज़ वो आराम आसाइश की ज़िंदगी त्याग कर कनाडा से निकल गया और भारतीय पंजाब में खालिस्तान की आज़ादी की जंग का हिस्सा बना। तलविंदर सिंह परमार को भारतीय पुलिस ने जलंधर में गिरफ्तार किया और फरार का ड्रामा रचाकर उसे मार डाला।
بلا شبہ وہ ایک بہادر گرسکھ تھا۔ کیپٹن شرما چکرا کر رہ گیا۔ بات ہی کچھ ایسی تھی۔ بڑی مشکل سے اس نے شکار قابو کیا تھا اور جب وہ شکار پر ہاتھ ڈالنے جا رہا تھا، عین ان لمحات میں اس کے اوسی نے اسے منع کر دیا۔ کیپٹن شرما کا تعلق ملٹری انٹیلیجنس کے اس ایڈوانس یونٹ سے تھا جو راجستھان کے اس حساس محاذ پر سرگرم عمل تھا۔ گنگا نگر سرحدی ضلع تھا جہاں چپے چپے پر اسمگلر موجود تھے۔ صحرائی علاقہ ہونے کی وجہ سے اس علاقے کو اسمگلروں کی جنت بھی کہا جاتا ہے۔ شام ڈلتے ہی ساری سرحد اسمگلنگ کی منڈی میں تبدیل ہو جاتی ہے۔ بی ایس ایف کے لیے اسمگلروں کو روکنا کسی بھی طرح ممکن نہیں رہا تھا۔ اس کی سب سے بڑی وجہ یہاں کا جغرافیائی محل وقوع تھا۔ صحرائی علاقہ ہونے کے سبب یہاں سرحدی پوسٹیں ایک دوسرے سے دوری پر واقع تھیں۔ رات کو یا دن کے کسی حصے میں شدید گرمی کے سبب پیدل پیٹرولنگ ممکن نہیں تھی اور ایک دوسرے سے زیادہ فاصلے پر سرحدی پوسٹیں ہونے کے سبب انہیں اونٹوں پر سفر کرنا پڑتا تھا۔ یہ لوگ جب صحرا میں دور دور سے ٹارچیں جلا کر ملاپ کرتے تو کافی فاصلے پر موجود اسمگلر ضرور خبردار ہو جایا کرتے تھے۔ یہ الگ بات کہ پیٹرولنگ پارٹیوں کو ایک دوسرے کی خبر نہیں ہوتی تھی۔ ملٹری انٹیلیجنس کا یہ ایڈوانس یونٹ جو کیپٹن شرما کی کمانڈ میں اس سیکٹر میں کام کر رہا تھا، اس کے لیے تشویشناک اطلاع یہ تھی کہ اس سرحد سے دیگر اشیاء کے علاوہ اسلحے کی اسمگلنگ عام ہے۔ جس روز کیپٹن شرما کے خصوصی ذرائع نے اسے مطلع کیا کہ اسلحے کی اسمگلنگ مقامی ایم ایل اے کروا رہا ہے تو وہ چونک پڑا۔ کیپٹن شرما کے لیے تشویشناک بات یہ تھی کہ سول انٹیلیجنس ایجنسیاں جب یہ جانتی ہیں کہ ایم ایل اے اسلحے کی اسمگلنگ میں ملوث ہے تو وہ اسے گرفتار کیوں نہیں کرتے۔ پھر خود ہی اس نے سوچا ممکن ہے اس کی وجہ گرلیشن یا پھر سیاسی دباؤ رہا ہو، کیونکہ اس ملک میں بیشتر قباحتوں کی سرپرستی یہی لوگ کرتے ہیں۔ کیپٹن شرما نے بہت سوچ سمجھ کر یہ فیصلہ کیا تھا کہ وہ اس اطلاع کے پھیلنے سے پہلے ہی کارروائی کر گزرے گا۔ وہ نہیں چاہتا تھا کہ ایم ایل اے خبردار ہو جائے اور اس کے کیے کرائے پر پانی پھر جائے۔ شرما کو اس بات کا بھی احساس تھا کہ مقامی پولیس اور سول انٹیلیجنس ایجنسیاں بھی اس شخص کا کچھ نہیں بگاڑ سکیں گی۔ جس روز اسے علم ہوا کہ را کے آفیسر نے بھی اس کی طرف سے آنکھیں بند کر رکھی ہیں تو اس کا خون کھول اٹھا۔ آخر وہ بھارت ماتا کا جیالہ سپوت تھا۔ وہ بھارتی آرمی کا ایک جانباز اور ذمہ دار آفیسر تھا اور اس کا فرض تھا کہ ملک کے خلاف ہونے والے کسی بھی سازش کے خلاف ڈٹ جائے اور اپنی جان پر کھیل کر اپنے فرائض پورے کرے۔ ابھی تک شرما نے اس علاقے میں پہلے سے روبہ عمل سرگرمیوں کے طرز عمل کا جائزہ لیا تھا۔ یہ تو اس کے لیے کسی اچنبھے کی بات نہیں تھی کہ سول ایجنسیوں کے لوگ ایم ایل اے پر ہاتھ نہیں ڈال رہے، لیکن را بھی خاموش ہے۔ اس اطلاع نے اسے پریشان کر دیا تھا۔ پہلے تو کیپٹن شرما نے یہی گمان کیا کہ عین ممکن ہے یہ شخص کانگریس میں اپنے اثر و رسوخ کی وجہ سے سول ایجنسیوں کو مفلوج کر سکتا ہو، لیکن را تو لامحدود اختیارات کی مالک تھی۔ ملک میں ایسا پہلی مرتبہ ہوا تھا، اس سے پہلے بھی کئی جگہ پولیس اور دیگر سول انٹیلیجنس ایجنسیوں کی ناکامی یا دباؤ کے تحت کوئی کارروائی نہ کرنے کے سبب را نے بڑے کامیاب آپریشن کیے تھے
اس روز جب شرما کے خصوصی ذرائع نے بتایا